नाज़रीन मोहतरम आदाब, बात से बात निकली प्रोग्राम लेकर हम हाजिर खिदमत हैं। आज जिन साहब के साथ हम आपकी मुलाकात कराने जा रहे हैं वो मोहताज तारुफ तो नहीं है, लेकिन फिर भी एक रस्मी तौर पे हम उनका तारुफ कराएंगे। ये हैं काजी फैज़, एक मुनफरद नाम रेडियो और टेलीविज़न का और स्टेज का भी। काजी फैज़ साहब, खुशामदीद। शुक्रिया। हम आपकी शराफत के कायल रहे, बहुत साल हो गए, लगभग 45 साल हो गए। मैंने जवानी की दहलीज, नौजवानी की दहलीज को पार करके जवानी को पहुंच गए, जवानी की दहलीज को पार करके अब बुजुर्गी की तरफ कदम बढ़ा रहे हैं और कदम बढ़ा चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। जब पीछे आप नजर दौड़ाते हैं तो कैसा लगता है? यूं तो काफी अरसा गुजर गया, लेकिन सच मानिए मुझे लगता है कि मैं अभी अभी पैदा हुआ, मैंने कुछ नहीं किया। पिछले जमाना जब देखता हूं तो बहुत सी यादें वाबस्ता हैं, कुछ मीठी, कुछ तलख, कहेंगे तो दूध छाऊं। और मैं समझता हूं कि जिंदगी वही है, दुख सुख का तो साथ होना चाहिए। अगर सुख ही सुख मिले तो दुख कहां जाएगा? अगर धूप ही धूप रही तो बारिश कहां जाएगी? एक मिलन है, यही जिंदगी है। खुश है आप? अल्हम्दुलिल्लाह खुश कि जो अल्लाह ने दिया शुक्र, छीन लिया तो वो भी शुक्र। क्योंकि हो सकता है उससे मुझे कोई प्रॉब्लम हो जाती या उसकी मुझे जरूरत नहीं थी, क्योंकि सब कुछ वही करता है। आपके बारे में जितने भी आपके दोस्त अहबाब हैं वो ये कहते हैं काजी फैज़ शराफत का मुजस्समा है। आपको लगता है कि आप उस पैमाने पे अपने दोस्तों के उतरते हैं? कभी कभी आपको लगता है कि वो कुछ ज्यादती कर जाते, इतने भी हम शरीफ नहीं है? शराफत तो अगर देखा जाए तो एक जेवर है। हाँ, कभी कभी कमीनेपन पर भी आना चाहिए इंसान को जब जरूरत पड़े। लेकिन प्यार से जिंदगी गुजारना, दोस्तों में प्यार बांटना, लेना क्या है यहां से, वही तो यादें रहती हैं। नाज़रीन मोहतरम, मैं आपको बता दूं कि काजी फैज़ साहब जो हैं, मैं इनको इतने अरसे से जानता हूं, लेकिन आज तक मैंने कभी नहीं सुना कि काजी फैज़ साहब किसी से उलझे, किसी से झगड़े, किसी से तू मैं हुई या किसी से तलख कलामी हुई। अपने काम में मगन रहे, शरीफुन नफ्स, डाउन टू अर्थ और पाए के फनकार। मुझे आज भी इनका एक ड्रामा याद आता है जो शब्बीर मुजाहिद साहब ने पेश किया था, डायरेक्ट किया था, और शमसुद्दीन शमीम साहब मरहूम का लिखा हुआ, अल्लाह उनको मग़फ़िरत करे, उनका लिखा हुआ था गुल। गुल मीन्स ये होते हैं गुलहात। उसमें इन्होंने जो किरदार निभाया था वालिद का, हाय हाय, मुझे लगता था एक मुकम्मल फिल्म, टेलीविजन फिल्म। उसमें जो किरदार उन्होंने निभाया था उस बारे में इनसे बात करेंगे। काजी साहब ये बताइए, जब आपको ये किरदार निभाने को मिला कितना बड़ा चैलेंज था ये? क्योंकि वो रेडियो में तो उस किरदार को निभाया था सुदामा जी कौल साहब ने, बहुत बड़े फनकार थे, बहुत बड़े, और स्वर्ग में उनका मकाम हो, बहुत बड़े फनकार थे। जी। एक तो रेडियो में उस प्ले की छाप थी, क्योंकि जिस वक्त वो रेडियो से ब्रॉडकास्ट हुआ उन दिनों टेलीविजन अभी नहीं आया था, तो लोगों के जहन में वो था। और उसके बाद वो यहां पर टेलीविजन आया था, लेकिन वो प्ले नहीं आया था। और उसके बाद जब टेलीविजन पर भी वो ड्रामा हुआ, उसमें ओम प्रकाश धर, क्या बात है, उन्होंने किया था। क्या बात है। जब शबीर साहब ने मुझे कहा ये प्ले करने के लिए, रोल करने के लिए, तो मैं हिचकिचाया।
میں نے کہا آلریڈی 2 اشخاص کی اس میں چھاپ ہے، کیونکہ ریڈیو میں تو زیادہ ہی اس کی ہوئی کہ ریڈیو زیادہ سنتے ہیں بنسبت کی ٹیلی ویژن، اور ٹی وی پر بھی، اور اشوک جیلخانی نے وہ پروڈیوس کیا تھا۔ بہرحال انہوں نے نہیں مانا، انہوں نے کہا کرنا تو آپ ہی کو کرنا ہے۔ میں نے بھی اوپر والے کا نام لیا، بسم اللہ کیا، اور سب سے بڑی بات ہے میری ماں کی دعا میرے ساتھ ہمیشہ تھی، تو اس لحاظ سے میں نے ایگری کیا۔ حالانکہ 2.5 دن میں وہ فلم ہم نے کمپلیٹ کی، ہنستے کھیلتے، پتہ نہیں چلا۔ تو اس کے بعد اب کامیابی اور ناکامی وہ تو آڈینس پر منحصر ہے، وہ کتنا پسند کریں گے، اور شکر الحمدللہ آڈینس نے بہت پسند کی، تو وہ میرے لیے خوشی کی بات ہے۔ مجھے اپنے 2 شعر یاد آ رہے ہیں، ایک سناؤں گا آپ کو کہ کتھ کرن تروخ توے سک دود چھم، موج مشروخ توے سک دود چھم۔ جو کوئی ماں کو فراموش کرے تو اندر ایک درد جنم لیتا ہے، ایک درد پنپنے لگتا ہے۔ آپ نے اپنی والدہ کی بہت خدمت کی ہے، جب بھی میں سنتا ہوں، آپ سے بات کرتا ہوں، تو آپ والدہ کا ذکر ضرور کرتے ہیں کہ آپ نے شادی ٹال دی اپنی، کہ نہیں ابھی تو نہیں کروں گا، کیا پتا دلہن کیسی آئے، کیا پتا آپ کے ساتھ کیا سلوک کرے، تو یہ والدہ کا آپ کو خیال رہا، اور پھر والدہ کے کہنے پر، اصرار پر آپ نے شادی کی۔ بالکل۔ تو کیسا رہا وہ سلسلہ؟ ماں میری دنیا تھی۔ ایک تو ماں ہوتی ہے، اس کا کوئی متبادل نہیں ہے، اور دوسری بات یہ تھی کہ میں نے والد صاحب کو نہیں دیکھا ہے۔ میں بہت چھوٹا تھا، 1960 میں ان کی وفات ہوئی ہے۔ وہ یہاں ریسرچ اینڈ لائبریریز میں کام کرتے تھے ایز اے ریسرچ اسسٹنٹ۔ وہ خود شاعری بھی کرتے تھے، زیادہ تر نادیہ کلام۔ تو اس لحاظ سے جو میری والدہ تھی، وہ میرا باپ بھی اور میری ماں بھی۔ جب اس فیلڈ میں آیا، اس آرٹ فیلڈ میں، تو ان دنوں میں گھر میں نہیں کہہ پاتا تھا کہ میں یہ ڈرامہ کرتا ہوں یا تھیٹر کرتا ہوں۔ ہاں، صرف ماں کو معلوم تھا، صرف اس نے اتنا ہی کہا تھا کہ جو بھی کرو گے، جو بھی کام کرو گے، اپنے خاندان، اپنے پرکھوں کا خیال رکھنا، ان کی عزت کا خیال رکھنا، باقی تم آزاد ہو۔ اس کا مجھے بھرپور ساتھ تھا۔ میری ماں میری دنیا تھی، اور ہے کیا، ماں کی دعا اس سے بڑھ کر کچھ نہیں ہے۔ مجھے یاد ہے جب ہمارے ایک ساتھی اشرف ساحل صاحب کی ڈیتھ ہو گئی اچانک، اور جب ہم ان کی جسد خاکی کو ایمبولینس میں لے کے بانڈی پور لے گئے، تو ان کی قبر کھدی ہوئی تھی، اور قبر تھی ان کی والدہ کے قدموں کے نیچے۔ میں نے جھٹ سے کہہ دیا سب سے، میں نے کہا اشرف ساحل جنت میں چلا گیا۔ نکلی کیسے؟ میں نے کہا قبر دیکھو کہاں پہ ہے یار، ان کی والدہ کی قبر یہ، اور قدموں میں اشرف ساحل کی قبر، اور ماں کے قدموں کے نیچے تو جنت ہے، یہ تو کوئی انکار نہیں کر سکتا۔ بالکل نہیں۔ ماں کے قدموں میں جنت ہے، اور کچھ لوگ اپنی ماؤں کی بڑی بے قدری کرتے ہیں۔ وہ ان کی بدقسمتی ہے، ان لوگوں کی بدقسمتی ہے جو ماں کی خدمت نہ کریں، ان کو فراموش کریں گے، خاص طور بزرگی میں، کیونکہ ہمیں بھی ایک دن بوڑھا ہونا ہے، ہر کسی کو۔ اب کتنی کس کی عمر ہوگی تو وہ اللہ ہی جانتا ہے، لیکن اپنے ماں باپ کے، اپنے بزرگوں کی عزت کرنا، ان کی خدمت کرنا، یہ ذہن میں رکھ کے کہ اگر ان کی جگہ میں ہوتا آپ کیا ایکسپیکٹ کرتے، تو وہی ان کو پیار دینا۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے، کیا بات ہے کہ واو باو واو لون با لون۔ لون با لون۔ آپ نے جو بویا، جو خدمت اپنی والدہ کی، کیا آپ کی اولاد اس کا آپ کو لگتا ہے کہ ممی کی چھٹکی، ڈیڈی کی گڑیا، پل میں جو بھر دے خوشیوں سے دنیا، کھٹی
सबके इस घर की बेटियां, हर घर के हर दिल में बसा अमूल ताजा, हमेशा फ्रेश। इस घर की बेटियां। मिल रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल मिल रहा है। और दूसरी बात है, शुक्र ऊपर वाले का, अभी सेहत ठीक है। मैं खुद भी करता हूं अभी काम, कि मुझसे बैठा नहीं जाता है एक जगह, करता रहता हूं। क्या काम करते हैं? घर में भी जो भी काम होगा, मतलब रिटायर होने के बाद मैं एक जगह नहीं बैठा। हाँ, ज्यादातर ये बिजी रहते थे इस ड्रामा के साथ, वो खैर वो होता ही नहीं, लेकिन थिएटर मैंने छोड़ा नहीं। मैं अभी भी थिएटर करता हूं। इस साल रिसेंटली मैंने सोहनलाल जी कोल का प्ले किया सरकार फेस्टिवल में, बड़ा मजा आया। 2-3 महीने रिहर्सल, घर से रोज निकलना, उसके बाद शो करना। बच्चों ने कभी एतराज तो नहीं किया कि अब्बा आप सुबह निकलते हैं शाम को आते हैं, अब तो हो गया, बहुत हो गया, अब कमाया भी बहुत, हम भी आबाद हो गए, हमारी शादियां भी हो गई, अब आप रिटायर भी हो गए, अब घर बैठिए, आराम कीजिए? उन्हें मालूम है ये एक जगह बैठने वाला नहीं है, क्योंकि जब मैं इस फील्ड में था या सर्विस भी करता था, मैं हमेशा एक्टिव रहने की कोशिश करता था, और उससे सेहत भी अच्छी रहती है, अपने लिए अच्छा है। और उन्हें भी मालूम है कि वो टोकते नहीं है कि इससे एक जुनून है, अदाकारी एक जुनून है, चाहे रेडियो में काम करना हो, स्टेज पर या टेलीविजन पर। तो उससे तो इंसान को एक तस्कीन मिलती है। बैठे बिठाए तो खराफात में मुब्तला होता है, सोचता रहता है। ये बताइए, जिस फील्ड की हम बात कर रहे हैं, खासतौर से ड्रामे की, फिल्मों की, स्टेज की, रेडियो की, दूरदर्शन की, स्क्रीन की, एक क्या कहते हैं, इमेजेस बनाई जाती हैं, उन तस्वुराती तौर पे उस किरदार को या तो अच्छा समझने लगते हैं या बुरा समझने लगते हैं। लेकिन आपके साथ आज तक कोई बुरी चीज नहीं चुपकी, कोई बुरी बात नहीं सुनी आपके बारे में कि काजी फैज ने कुछ ऐसा गलत किया या ऐसा गलत कहा या ऐसे गलत रवैया किया? ये तरबियत का असर है या सोहबत का असर है? सोहबत भी और तरबियत भी। और दूसरी बात यह है कि मैंने हमेशा काम को ही तरजीह दी है। जिंदगी बाकी भी है, लेकिन काम के दौरान कहते हैं ना कि काम एक इबादत है, जिससे रोजी रोटी मिले, उसकी इज्जत करना अपनी इज्जत है। लिहाजा उससे यह भी होता है कि जब ईमानदारी से, तंदही से इंसान काम करे, उससे इज्जत ही मिलती है। तो बाकी ख्यालात जहन में नहीं आते। रेडियो ड्रामा हो, वो तो माइक्रोफोन के सामने स्क्रिप्ट पढ़ता है आदमी। दूरदर्शन में अब चूंकि वो रिकॉर्डिंग का सिलसिला आ गया, अगर एक शॉट पे गलत हो गया तो दूसरा हो सकता है, एडिट हो सकता है। लेकिन स्टेज पे वो रट लेना है, पूरा स्क्रिप्ट याद करना है। तो अब याददाश्त साथ देती है कि वो स्क्रिप्ट आप पूरा याद कर पाते अपना रोल? अल्हम्दुलिल्लाह, अभी भी मैं 1.25 घंटे 1.5 घंटे के प्ले याद करता हूं, क्योंकि एक लगन होनी चाहिए, एक शौक होना चाहिए। लेकिन आपने ये रेडियो की बात भी छेड़ी, सामने स्क्रिप्ट है। हालांकि कहते हैं आमतौर कि थिएटर टफ है, याद करना है, या टेलीविजन, लेकिन मैं कहता हूं कि मुझे लगता है अगर सबसे ज्यादा कुछ मुश्किल है वो है रेडियो। स्टेज पर तो लाइट्स हैं, कॉस्ट्यूम है, मूवमेंट है। टेलीविजन में कॉस्ट्यूम है, मेकअप है, और एक शॉट गलत हुआ तो लिया, एक्सप्रेशन है। लेकिन रेडियो में आवाज से एक्सप्रेस करना, एक लिसनर को ये मौका देना, वो तस्वीर करे कि विजुअलाइज करे सीन को, उस तरह से डायलॉग डिलीवर करना कि ये यहां से बोलना है, यहां से बोलना है, यहां से बोलना है, कौन सा सुर लगाना है। उसमें कहते हैं रेडियो लैंग्वेज में साउंड पिक्चर्स क्रिएट करना, साउंड कारपेट एक बिछा देना। अगर आज भी मुझे कोई रेडियो प्ले मिले,
کہتے ہیں کہ بہت آسان ہے، اسکرپٹ سامنے ہے. ہم نے تو بہت سے پلے کیے جب میں ریڈیو میں. بالکل آپ کے ساتھ بہت کام کیا ہے ماشاء اللہ. تو میں یہ جرت نہیں کروں گا کہ ابھی اسکرپٹ لوں تو ابھی ریکارڈنگ کروں گا. مجھے ایک دن پہلے اسکرپٹ ملنا چاہیے، اس پر ایک ایک ڈائلاگ، ایک ایک لائن پڑھوں، کیونکہ جو رائٹر نے لکھا ہے تو کاغذ کو سیاہ نہیں کیا ہے، وہی مقصد ہے. ارے خون نچوڑ کے رکھ دیا اس پہ اپنا. بالکل. تو میں اس پر اسٹڈی کرتا ہوں، پورا غور سے دیکھتا ہوں، ایک ایک لائن پازز وازز دے کے، تب میں مائکروفون کے آگے آؤں گا. تب تک نہیں. مجھے لگتا ہے کہ ریڈیو بہت ٹف ہے. ریڈیو ٹف ہے یا اسٹیج ٹف ہے یا دوردرشن ٹف ہے یا فلم ٹف ہے؟ عمر کے اس حصے میں آپ کو کیا کیا ٹف لگتا ہے ذاتی طور پہ؟ مجھے کچھ ٹف نہیں لگتا ہے. کہتے ہیں کہ ٹف سے مراد ہے اب یہ میں نہیں کھاؤں گا، یہ رہنے دو، میں طبیعت ٹھیک نہیں رہتی، ارے اس کو چھوڑ دو، یہ مجھ سے میرے کو پچتا نہیں ہے. کیا اب ایسا ہے یا جو آیا کھا لیا؟ آپ مانے یا نہ مانے، آپ یقین کریں گے کہ جو بھی میرے سامنے گھر والوں نے لایا یا اور کہیں بھی، میں بسم اللہ کر کے کھاتا ہوں. وہ تو سب کھاتے بسم اللہ کر کے. بالکل. میں بسم اللہ مطلب دونوں صورتوں میں کہ اللہ نے مجھے یہ بخشا. میں کہتا ہوں پرہیز کس چیز سے کرتے ہیں؟ میں پرہیز نہیں کرتا ہوں، بہت گئی تھوڑی رہی. اب کیا ہے، پرہیز کہے کہ کرنا ہے. زیادہ پرہیز کریں گے، زیادہ ادویات کھائیں گے تو انسان کی صحت بگڑ جاتی ہے. مجھے آپ معاف کریں گے عارف صاحب، میں نقلی دوائی نہیں کھانا چاہتا ہوں. کشمیر میں میکزیمم ڈپلیکیٹ دوائیاں ہیں، اس لیے میں نے ترک کیا ہے دوائی. ہاں، جو کھانا کھائے بسم اللہ کر کے وہ شفا بنتی ہے، کیونکہ بسم اللہ میں شفا ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بالکل صحیح فرمایا آپ نے، صحیح فرمایا آپ نے. یہ جو انہوں نے دوائیوں کی بات کی کہ نقلی دوائیاں ملتی ہیں، کچھ رشتے بھی نقلی ہو گئے. تصنع آ گیا، بناوٹ آ گئی، بس سامنے مسکراہٹ، پیٹھ پیچھے بغاوت. تو یہ سلسلے کیوں پنپ رہے ہیں کہ آپ کے سامنے تو تعریف، آپ ہٹ گئے تو برائی؟ یہ تو اپنی فطرت ہے ایک انسان کی، اس میں کیا کہیں گے. وہ اور ان کا اللہ جانے. نہیں تو انسان وہی ہے جو دل میں ہے، وہی زبان پر بھی ہونا چاہیے. اب وہی ایمان ہے. بالکل صحیح. اب میں آپ سے کچھ سوالات ہاں یا نہ میں جواب دیجیے گا، جی. اور دل پہ ہاتھ رکھیے. آپ نے جھوٹ کبھی بولا ہے؟ نہیں. بولنا چاہا کبھی؟ نہ. بولنے کی ضرورت پیش آئی؟ بالکل نہیں. کبھی کسی کو دھوکہ دیا ہے؟ بھلا کیوں دوں؟ کسی نے دھوکہ دیا ہے؟ بہت سارے لوگوں نے. کس نے؟ اپنوں نے یا پرایوں نے؟ پرایوں سے کوئی گلا ہی نہیں ہے. گلا تو صرف اپنوں سے ہی ہوتا ہے، کیونکہ ان سے کچھ امیدیں وابستہ ہوتی ہیں. پرایا اس سے مل گیا تو چلا گیا. جیسے ٹرین میں بیٹھتے ہیں مسافر، سب اپنا اپنا اسٹیشن آ گیا، چلا گیا، تو گاڑی میں بیٹھ کے سب چلے گئے. لیکن اپنے جو ہیں ان سے کچھ امیدیں وابستہ ہوتی ہیں. ان سے اگر دھوکہ ملے تو بہت دکھ ہوتا ہے. خیر، میں اس وقت یہی کرتا ہوں، یا حیو یا قیوم. واہ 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 واہ. کیونکہ آپ کی شادی تاخیر سے کرنے کی وجہ بھی شاید یہ رہی. بالکل. ہاں، ہم بھائی بہن 5 ہیں، میں سب سے چھوٹا، اور میں اور والدہ کم سے کم 8 سال میں شادی کے بغیر تھا. ہم 2 ہی رہتے تھے. میں شادی نہیں کرنا چاہتا تھا ماں کے لیے، کیونکہ ماں ہی میری دنیا تھی، جیسے میں نے شروع میں کہا. لیکن ان کے اصرار پر میں نے پھر شادی کی. الحمدللہ میری شریک حیات جو ہے وہ برابر میرے توقعات پر اتری، میری ماں کے توقعات پر اتری. الحمدللہ. قاضی فیض صاحب، آپ نے ڈراموں میں کام کیا، فلموں میں کام کیا، اسٹیج پہ، ریڈیو پہ، دوردرشن پہ، سب جگہ پہ. کبھی کچھ خود لکھنے کی کوشش کی کہ میں بھی ڈرامہ لکھوں؟ نہیں، اس کی اور کبھی
थोड़ा ध्यान नहीं दिया। हाँ, थोड़ा बहुत ये छोटे छोटे ये कंपेयरिंग वगैरह लिखना, क्योंकि जब युवानी सर्विस बनी 1975 में 74 में उन दिनों वहाँ उसमें करते थे मेरी पसंद, आपने लिखा है, आपकी पसंद, शब नगमा, नगमा तबस्सुम वगैरह ये करते थे। और उसके बाद जब आपकी वसातत से आपने मुझे उसमें लगा दिया एज कैजुअल अनाउंसर, अप टू 92 मैंने किए एज कैजुअल अनाउंसर, तो वहाँ खुद ही लिखना पड़ता था, बस उतना ही छोटे मोटे। तो ये जो इतने सारे तजुर्बे हैं, तो जब ये याद करते हैं आप, दौड़े पीछे की तरफ गर्दिश अय्याम, कभी लगता है कि वो दिन लौट आए? हाँ, इंसान क्या नहीं चाहता है, लेकिन ये तो हकीकत है कि वो वापस नहीं आए। लेकिन यादें जो है कभी दिल में भी, ख्यालात में, तो एक सुकून से मिलता है, लगता है अच्छा, कुछ अच्छे अच्छे लोगों से मिला हूँ, अच्छे अच्छे काम किए हैं, अच्छा दौर गुजरा है, और ऊपर वाले का शुक्र बजा लाता हूँ उस वक़्त। तो बाकी अगर सेहत रही तो इंशाल्लाह मेरा ये सिलसिला जारी रहेगा, स्टेज में करता रहूँगा। क्योंकि स्टेज पर आने से पहले मैं लेकिन स्क्रिप्ट देखता हूँ, मैं ऐसे ही नहीं करता हूँ कि हमने हमेशा, चाहे टेलीविज़न हो चाहे रेडियो हो, या मैं स्क्रिप्ट पहले देखा करता था कि इसमें कुछ मैसेज है पब्लिक के लिए। वैसे राइटर कुछ गलत नहीं लिखता है, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करता हूँ अपनी तसल्ली के लिए कि कल को मुझ पर उंगली ना उठे, ये क्या आपने किया। आपको मैं ये बताऊं कि मैंने हमेशा पैथेटिक रोल किए हैं। तो एक बार मुझे एक नेगेटिव रोल मिला सीरियल में, गुरवोल। तो कुछ लोग मुझे मिले, कहा आपने बहुत अच्छा किया था, लेकिन आप ये नेगेटिव रोल मत कीजिए, क्योंकि हम आपकी बहुत इज्जत करते हैं, आपको हमेशा दुआएं देते हैं, हमारी मुंह से कोई आपके लिए गलत अल्फाज नहीं निकलने चाहिए, क्योंकि आपने उसमें भाई पर जुल्म करते हो, हमें एकदम जुबान से आपके लिए बुरा भला निकला है, तो हम नहीं चाहते हैं आपके। मैंने कहा मेरे लिए नहीं, वो उस कैरेक्टर के लिए। इसका मतलब है मैं भी उसमें भी कामयाब हुआ, मैंने रोल अच्छा निभाया है, लेकिन उसके बाद मैंने नेगेटिव रोल नहीं किए, मैंने हमेशा पैथेटिक ही किया, ताकि लोगों को करीब आना चाहता था। हिंदी फिल्मों के मशहूर विलेन प्राण जी का कहना है, मैं जब अपनी फिल्म देखने के लिए जाता था, पिछली सफ में बैठ के जब लोग मेरे पिटने पे तालियां बजाते थे, तो मुझे लगता था मैं अपने रोल में कामयाब हो गया हूं। बिल्कुल। तो आपको अपना कौन सा अजीज है, अजीज तर, जो आपने आज तक रोल निभाया है? वैसे जिस तरह लोगों ने मेरे काम को सराहा है, मुझे लगता है सब भी अच्छा हुआ, लेकिन कुछ जैसे यही गुल, और भी कुछ सीरियल्स हैं, उसमें कॉमेडी भी मैंने की है, शादी लाल जी और बशीर मंसूर साहब के साथ। क्या बात है, तुर्च में दोनों बेचारे इस दुनिया में नहीं रहे, क्या बात है। हालांकि जब अयाज साहब ने मुझे वो स्क्रिप्ट दिया, मैंने इनकार किया, मैंने कहा क्या, मैं कॉमेडी करता नहीं हूं, बहुत कम, लेकिन वहां से दो महारे थी, शादी लाल जी और बशीर मंसूर, अपने वो निकबब और ये चार्ली चैपलिन, तो इनके बीच में मैं सैंडविच बन जाऊंगा, नहीं मैं नहीं करूंगा। तो फिर उसके बाद वो बशीर मंसूर साहब और शादी लाल जी के इसरार पर उन्होंने कहा अगर आप नहीं करेंगे इसमें काम, हम भी छोड़ देंगे। अच्छा। तो क्योंकि हम शबरंग के बाद उसमें मिले थे इकट्ठे। क्या बात है। आफ्टर शबरंग 1981, 82, 83 में हम शबरंग कर रहे थे, उसके बाद चेरी तुर्च में हम फिर इकट्ठे मिले। खाली साहब एक बात सच बताइए, लगता है कभी कभी हाय वो दिन लौट आए, जो गलतियां हुई हैं उनको सुधारते, ऐसा लगता है कभी? हाँ, क्यों, लेकिन उसके लिए तो तौबा है। क्या बात है, तौबे के दरवाजे खुले हैं हमेशा वो तो हमेशा खुले हैं। इंसान अशरफुल मखलूकात है, गलतियों का पुतला है, गलतियां किससे सरजद नहीं होती, लेकिन अल्लाह ताला इतना मेहरबान है, उसने तौबे का मौका दिया है। माशाअल्लाह। नाज़रीन मोहतरम, तौबे के दरवाजे आखिरी सांस तक बंद नहीं होते, और शुक्र के दरवाजे हमेशा, तशक्कुर बहुत बड़ी चीज़ है कि जो मिला उस पर शुक्राना अल्लाह का किया जाए। तो जिस तरह से काजी फैज साहब ने कहा कि तौबे के दरवाजे खुले हैं, हमसे भी, आपसे भी, हम में से कई लोगों की खताएं होती हैं, तो हम चाहेंगे कि अल्लाह उन खताओं को माफ़ करे। और हम आज आपसे यहीं पे रुखसत होते हैं, और अगले शुमारे में
ایک اور شخصیت کو لے کے آپ کے سامنے حاضر ہوتے ہیں. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.